रूस यूक्रेन जंग चंद हफ्तों में खत्म हो सकती है। ये जंग ना रुकी तो तीसरी आलमी जंग का बायस बन सकती है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की फ्रांस के सदर की हमरा न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहते हैं यूक्रेन रूस जंग होना बाइडेन इंतजामिया की गलती थी। हमारा मकसद यूक्रेन में देर पा अमन कायम करना है। यूक्रेन को सलामती की जमानत देने के लिए तैयार है। यूक्रेन में यूरोपीय फौजियों को अमन दस्तों के तौर पर भेजा जा सकता है। रूस के सदर पुतिन यूरोपीय अमन दस्तों को कबूल करेंगे। रूसी सदर की यूक्रेन जंग के हवाले से अमरीकी सदर की तारीफ। कहा, डोनाल्ड ट्रंप का मौक़िफ़ रूस नहीं यूक्रेन के मफाद में है। अमरीकी हुक्काम के साथ आने वाली बातचीत दो तरफ़ा ताल्लुकात की तामीर पर मरकूज़ होगी। मुश्तरका दिफाई अखराजात में कटौती एक अच्छा ख्याल होगा। पुतिन का अमरीका से मादनी सरमायाकारी और फौजी अखराजात में कमी जैसे मसाइल पर ताउन का इशारा। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल ने यूक्रेन से मुतालिक अमरीकी करारदाद मंजूर कर ली। रूस ने अमरीकी करारदाद में तरमीम की यूरोपीय कोशिश को वीटो कर दिया। करारदाद के हक में 10 वोट आए। फ्रांस और बरतानिया समेत 5 अरकान ने वोटिंग में हिस्सा नहीं लिया। करारदाद में कहा गया, तनाज़े का फौरी खात्मा और यूक्रेन रूस के दरमियान देर पा अमन कायम किया जाए। रूसी फेडरेशन और यूक्रेन के दरमियान तनाज़े के दौरान अमवात पर इज़हार अफसोस। चैंपियंस ट्रॉफी का मेज़बान पाकिस्तान पहले ही मरहले में आउट हो गया। ग्रुप ए से न्यूजीलैंड और भारत ने सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया। न्यूजीलैंड ने दूसरे मैच में बांग्लादेश को 5 विकेटों से शिकस्त दी। 237 रन का हदफ आसानी से हासिल कर लिया। प्राचन रविंद्रा ने 112 रन की शानदार इनिंग्स खेली। टॉम लीथन 55 रन बनाकर नुमाया रहे। मेगा इवेंट में आज ग्रुप बी का अहम मैच ऑस्ट्रेलिया और जनूबी अफ्रीका के दरमियान खेला जाएगा। रावलपिंडी स्टेडियम में मैच दोपहर 2 बजे शुरू होगा। चैंपियंस ट्रॉफी में कौमी टीम की खराब कारकर्दगी से शायकीन मायूस। कहते हैं, टीम की भारत से शिकस्त कोई नई बात नहीं। होम ग्राउंड के बावजूद ग्रीन शर्ट्स की कारकर्दगी नाकिस रही। शायकीन क्रिकेट ने पीसीबी इंतजामिया और सिलेक्शन कमेटी को शिकस्त का जिम्मेदार करार दे दिया। आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी पाकिस्तानी टीम दुबई से वापस इस्लामाबाद पहुंच गई। कौमी टीम आज इस्लामाबाद क्लब में प्रैक्टिस करेगी। 27 फरवरी को पाकिस्तान और बांग्लादेश की टीमों के दरमियान ग्रुप ए का आखिरी मैच खेला जाएगा। दोनों टीमें सेमीफाइनल की दौड़ से बाहर हो चुकी। अजरबैजान का पाकिस्तान में $2 अरब की सरमायाकारी का ऐलान। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं, अप्रैल में मुआहिदों पर इस्लामाबाद में दस्तखत होंगे। वज़ीर आज़म इस्लामाबाद को बाकू जैसा खूबसूरत शहर बनाने की ख्वाहिशमंद। मजीद कहा, नॉर्थ साउथ राहदारी मुस्तक़बिल में गेम चेंजर साबित होगी। अजरबैजान को JF-17 तैयारों की फ़रोख्त पर भी बात हुई। सदर इल्हाम अलियव कहते हैं, पाकिस्तान के दिफाई पैदावार के शोबे में अहम मुकाम है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आज से उज़्बेकिस्तान का 2 रोज़ा दौरा करेंगे। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक वज़ीर आज़म का दौरा उज़्बेक सदर शौकत मिर्ज़ाएव की दावत पर हो रहा है। वज़ीर आज़म के हमरा आला सतह का वक्त भी होगा। दो तरफ़ा ताउन, तजारत, सरमायाकारी, तवानाई और दिफाई उमूर पर बातचीत होगी। चीफ जस्टिस जाहिया आफरीदी का डेरा इस्माइल खान जेल का दौरा। जेल इस्तिहाद और जुडिशल अफसरों की तरबियत से मुतालिक उमूर पर बातचीत। चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट हमरा थे। चीफ जस्टिस पाकिस्तान की खैबर पख्तूनख्वा के सेशन जजेस से भी मुलाकात। कहा, दूर दराज इलाकों में नासाजगार हालात में काम करने वाले अदालती अफसर अव्वलीन तरजीह हैं। अदालती अफसरों को महफूज माहौल फराहम करने के लिए कोशा है। मुबैना धांधली की तहकीकात की दरख्वास्त से समाअत के लिए मुकर्रर। 5 रुकनी आईनी बेंच 28 फरवरी को समाअत करेगा। बानी पीटीआई और शेर अफजल मरवत ने मुबैना धांधली की तहकीकात के लिए रुजू किया था। सुप्रीम कोर्ट में बानी पीटीआई की 9 मई वाक़यात की जुडिशल इंक्वायरी की दरख्वास्त भी समाअत के लिए मुकर्रर। जस्टिस अमीनुद्दीन की सरबराही में आईनी बेंच 28 फरवरी को समाअत करेगा।
ایڈیشنل رجسٹرار نذر عباس توہین عدالت کیس، حکومت نے سپریم کورٹ میں انٹرا کورٹ اپیل دائر کر دی۔ 27 جنوری کو 2 رکنی بینچ کا فیصلہ کالعدم کرا دینے کی استدعا، موقف اپنایا۔ مرکزی مقدمے میں بھی بینچ کے دائر اختیار پر اعتراض اٹھایا تھا۔ آئینی ترمیم کے بعد ریگولر بینچ قانون چیلنج کرنے پر مبنی مقدمہ نہیں سن سکتا۔ فیصلے میں سپریم کورٹ ججز کمیٹی کو عملی طور پر غیر فعال کر دیا گیا۔ اپوزیشن الائنس کی کوششیں، سندھ کی سیاسی جماعتوں سے روابط، وفد کی سندھ ترقی پسند پارٹی کے سربراہ قادر مکسی سے ملاقات۔ سلمان اکرم نے کہا سندھ دھرتی کا ایک قطرہ پانی کہیں نہیں جانے دیں گے۔ اسد قیصر بولے پی ٹی آئی کو وقت پورا کرنے نہیں دیا گیا۔ اپوزیشن الائنس وفد کے ایاز لطیف کلیجو سے ملاقات۔ اسد قیصر نے ایاز لطیف کلیجو کو قومی کانفرنس میں شرکت کی دعوت دی۔ دوسری جانب تحریک تحفظ آئین اور جی ڈی اے نے مشترکہ کمیٹی بنا دی۔ کمیٹیوں کی ملاقات 26 سے 27 فروری کو اسلام آباد میں ہوگی۔ قوموں کی شناخت جو ہے وہ ان کی تاریخ ہوتی ہے، ان کے اوریجنز ہوتے ہیں۔ ایجوکیشن منسٹری جو ہے نا، وہ ہم جب منسٹری ہم بانٹتے ہیں تو سب سے آخر میں اس کا نمبر ہوتا ہے، کوئی بھی نہیں لیتا۔ تشدد کی سوچ سے آگے نہیں بڑھا جا سکتا۔ وزیر دفاع خواجہ سرکت سیالکوٹ میں تقریب سے خطاب، کہتے ہیں یہاں بس حلف اٹھایا جاتا ہے، پاسداری نہیں کی جاتی۔ کابینہ میں جب وزارتوں کی تقسیم ہوتی ہے تو تعلیم کی باری سب سے آخر میں آتی ہے۔ جس سے کوئی وزارت نہیں ملتی وہ تعلیم کی وزارت دے دیتا ہے۔ جے یو آئی سربراہ مولانا فضل الرحمان وفد کے ہمراہ قطر پہنچ گئے۔ مولانا فضل الرحمان کی حماس رہنماؤں سے ملاقات، غزہ اور فلسطین کی تازہ صورتحال پر تبادلہ خیال۔ مولانا کی حماس رہنماؤں کو ہر قسم کے تعاون کی یقین دہانی، کہتے ہیں فلسطین آزاد ریاست ہے، اسرائیلی قبضے کی حمایت نہیں کی جا سکتی۔ پاکستان میں پہلا روزہ اتوار 2 مارچ کو ہونے کا امکان۔ محکمہ موسمیات کے مطابق اسپارکو نے بھی پیشگوئی کر دی ہے، کہا سعودی عرب میں رمضان المبارک کا چاند 28 فروری کو نظر آ سکتا ہے۔ پاکستان میں عید الفطر 31 مارچ کو ہو سکتی ہے۔ ہارس اینڈ کیٹل شو کی اختتامی تقریب، آرمی چیف جنرل عاصم منیر مہمان خصوصی تھے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے تقریب کی میزبانی کی۔ تقریب میں گھڑ سواروں نے نیزہ بازی کا شاندار مظاہرہ کیا، تیر اندازوں نے صلاحیتوں کے جوہر دکھائے، خوبصورت جانوروں اور فلوٹس کی نمائش بھی کی۔ لاہور کے فورٹریس اسٹیڈیم میں ڈرون شو اور آتش بازی کا بھی اہتمام۔ فورٹریس اسٹیڈیم میں رنگا رنگ تقریب، گلوکاروں نے آواز کا جادو جگایا، راحت فتح علی اور دیگر فنکاروں نے سر بکھیر کر حاضرین کے دل موہ لیے۔ ڈھولچیوں کا فن کا منفرد مظاہرہ، کبڈی کا مقابلہ اور رستم پنجاب شو سجایا گیا۔ تقریب میں ہر طرف رنگوں اور روشنیوں کی بہار، ہزاروں لوگوں کی شرکت۔ ہارس اینڈ کیٹل شو کی تقریبات لاہور میں 16 دن جاری رہی۔ پاک بحریہ کی مشق سی گارڈ 2025 کی افتتاحی تقریب، کراچی میں تقریب میں پی ایم ایس اے، نیشنل شپنگ کارپوریشن، کوسٹ گارڈز اور دیگر اداروں کے نمائندوں کی شرکت۔ شرکاء کو مشق کے مقاصد اور جوائنٹ میری ٹائم انفارمیشن اینڈ کوآرڈینیشن سینٹر کے متعلق بریفنگ۔ کراچی میں ہیوی ٹریفک نے مزید 2 جانیں لے لیں۔ میٹی ہیٹی پل پر ٹریلر نے کار، بائک اور رکشے کو ٹکر ماری، کار پل سے نیچے جا گری۔ کار سوار صنعتکار باپ اور ایک بیٹا جاں بحق، دوسرا بیٹا زخمی۔ جاں بحق افراد کی شناخت محمد اشرف اور نوید اشرف کے ناموں سے ہوئی۔ عثمان اشرف زخمی ہوا۔ باپ اور بیٹے ڈیفنس سے سائٹ ایریا جا رہے تھے۔ جس رنگ کا لباس اسی رنگ کی آنکھیں، بھارتی لڑکے کی خوبصورت آنکھوں کا ہر طرف چرچا۔ ننھے عرش کے سوٹ کا رنگ نیلا ہو یا کالا، آنکھیں بھی اسی رنگ میں ڈھل جاتی ہیں۔ بھارتی اداکارہ راکھی ساونت کی آخرکار پاکستانی اداکار لودھی خان سے ملاقات ہو گئی۔
मोहब्बत भरे अल्फाज और शिकवे एक साथ वीडियो वायरल में कहीं राखी सावंत दोदी खान से लड़ती नजर आई तो कहीं दोनों खुशगवार मूड में बैठे नजर आए। दोनों ने दुबई में पाकिस्तान और भारत का मैच एक साथ देखा।